खुशामदीद दोस्तों, आज हम इस किताब का बकिया हिस्सा पेश करेंगे। दोस्तों, अगर आपने इस किताब का पहला पार्ट नहीं देखा तो वो जरूर देख लें। तो आइए किताब के बकिया हिस्से की तरफ चलते हैं। दोस्तों, अभी तक सारी बात मुस्बत यानी कि पॉजिटिव ख्यालात और एहसासात के गिर्द घूम रही थी। आपके पास अपने हम मनसब के साथ एतमाद पैदा करने के लिए टेक्निक्स की एक मुकम्मल टूल किट होनी चाहिए जो आपको उनकी ख्वाहिशात और ज़रूरियात के बारे में मालूमात जमा करने में मदद करेगी और मुज़ाकरात को इस डायरेक्शन में ले जाएगी जहां आप इसे ले जाना चाहते हैं। अब आते हैं मनफी यानी कि नेगेटिव पहलू की तरफ। हम एक छोटे से लफ्ज़ के बारे में बात करेंगे जिससे हम सब डरते हैं और वो लफ्ज़ है ना। ये मनफी लफ्ज़ बहुत सारे आइडियाज़ का खात्मा कर सकता है। एक ऐसा लफ्ज़ जो मायूसी फैला सकता है, लेकिन अगर सही इस्तेमाल किया जाए तो एक नेगोशिएटर के लिए ये एक बुनियादी हथियार हो सकता है। नहीं कहने से आप ये वाजे कर सकते हैं कि आप क्या चाहते हैं और क्या नहीं चाहते। ये आपको कंट्रोल देता है, नेगोशिएशन का आगाज करता है और आपको इसमें एक लीड दे देता है। जब आप नहीं कहते हैं तो आप मुख्तलिफ ऑप्शंस पर गौर करने के लिए खुद को एक स्पेस फराहम कर देते हैं। नहीं कहना आपको वक्त देता है और वक्त आपको वो मौका फराहम करता है कि आप अपने हम मनसब को अपना मौक़िफ़ कबूल करने पर आमादा कर सकें। लेकिन आपके हम मनसब को भी नहीं कहने का हक है और ये अच्छी बात है। इन्हें अपनी खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ की इजाज़त देकर आप इन्हें कंट्रोल का भरम यानी इल्यूजन देते हैं। मिसाल के तौर पर अगर आपका बॉस आपकी पे में इजाफे से इनकार करता है तो आप उससे ये पूछ सकते हैं कि सर, क्या आप मेरे काम से खुश नहीं हैं या क्या मैं अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा। ऐसा करने से आप इन्हें हाँ या ना कहने पर मजबूर कर देते हैं। अगली बार जब आप खुद को नेगोशिएशन सिचुएशन में पाएं तो ये जहन में रखें कि नहीं कहलवाना आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकता है। सो इसके लिए कोशिश करें। लफ्ज़ नहीं को इस्तेमाल करना मुश्किल हो सकता है क्योंकि इसको एक सेल्फिश हरकत के तौर पर देखा जाता है। नहीं प्रॉब्लम क्रिएट करता है, लेकिन ये लोगों को इन कंट्रोल भी फील करवाता है। नेगेटिव जवाब लेने के बहुत से मुख्तलिफ तरीके हैं, जैसा कि पूछना कि कैसे। इख्तिलाफ के जरिए लोगों की असली ख्वाहिशात का पता चलता है। झूठी नरमी यानी कि फॉल्स पोलाइटनेस लोगों की चाहत जाहिर नहीं करती और नहीं के तलाश करने से आप अपने हम मनसब के ख्यालात और एहसासात से पर्दा उठा सकते हैं और अपने अल्टीमेट गोल के करीब पहुंच सकते हैं, एक असली और कमिटेड हाँ। दोस्तों, हो सकता है कि आपको सिखाया गया हो कि टकराव का बेहतरीन नतीजा वो होता है जहां दोनों पार्टीज आधे रास्ते पर मिलें या आधा आधा बांट लें, लेकिन ये दोनों पार्टीज के लिए डिससैटिस्फैक्शन का कारण हो सकता है। बहस के दौरान एक दूसरे के विचारों से सहमत हो जाने से इम्कान यानी पॉसिबिलिटी भी बढ़ जाती है कि आप अपने ख्यालात की तरदीद यानी कि निगेशन कर रहे होंगे। इसलिए हम समझौता से बचने के तरीके तलाश करेंगे और इसकी बजाय कोशिश करेंगे कि आपका पलड़ा भारी रहे। सबसे पहले वक्त का इस्तेमाल करें। वक्त एक बेहद ताकतवर यानी कि पावरफुल टूल है जो सुकून या परेशानी यानी ट्रैंक्विलिटी एंड एंग्जाइटी दोनों का बाइस बन सकता है। नेगोशिएशन में आप दबाव पैदा करने के लिए डेडलाइन देकर अपने हम मनसब को जल्दबाजी में फैसला करने पर मजबूर कर सकते हैं क्योंकि वो मुस्तकबिल यानी कि फ्यूचर में कुछ खोने से डरेगा। आइए तनख्वाह में इजाफे की बहस पर वापस चलते हैं। जब आपका बॉस आपको कुछ वक्त देने का कहे तो एक तारीख तय कर लें। खुद को बताएं कि अगर आपकी दरख्वास्त यानी रिक्वेस्ट इस वक्त तक पूरी नहीं हुई तो आप एक नई मुलाजमत यानी कि जॉब की तलाश शुरू कर देंगे जहां आपकी ज्यादा कदर हो। दूसरा टूल इंसाफ यानी फेयरनेस का है। हम अक्सर सोचते हैं कि हम अकल या रैशनैलिटी की बुनियाद पर फैसले करते हैं। तजुर्बा बताता है कि फैसले जज्बात यानी कि इमोशन से किए जाते हैं। इंसाफ का ताल्लुक मंतक और एहतराम यानी कि लॉजिक और रिस्पेक्ट से है। फर्ज करें कि आपकी तनख्वाह में इजाफे की दरख्वास्त पे आपका बॉस आपको जवाबी ऑफर देता है तो शायद आपको लगे कि आपके साथ चालबाजी की जा रही है और आप इससे बेहतर के लायक हैं। फेयरनेस का लफ्ज़ आपके मुज़ाकराती हम मनसब पर बहुत गहरा असर डाल सकता है। मिसाल के तौर पर आप अपने बॉस से कह सकते हैं कि आप सिर्फ वही चाहते हैं जो फेयर है। ये एक दिफाई इल्ज़ाम यानी कि डिफेंसिव एक्यूजेशन है जो इनके अपने ही एक्शन से इनको अनकंफर्टेबल कर देगा। ये एक मजबूत बयान है जो ठीक मौके पर चौका मारता है। लफ्ज़ फेयरनेस इस्तेमाल करने का एक और शाइस्ता यानी कि पोलाइट तरीका ये है कि इसे मुज़ाकरात के शुरू ही में बोल दिया जाए। जब आप कहते हैं कि आप फेयर होना चाहते हैं तो आप दूसरे शख्स को बताते हैं कि आप इनका भी ख्याल करेंगे, जो बाहमी एतमाद को बढ़ाता है। लोग हमेशा जज्बाती और गैर माकूल यानी कि इर्रेशनल तरीके से काम करते हैं। अगर आप इनके जज्बात और इनकी रियलिटी को समझना सीख सकते हैं तो आप जो चाहे हासिल कर सकते हैं। दोस्तों, ब्लैक स्वॉन को एक ज़माने में अफसानवी मखलूक यानी कि फिक्शनल कैरेक्टर समझा जाता था, जब तक कि 17वीं सदी यानी कि 17th सेंचुरी में एक मुहिम में यूरोपियंस ने इसे दरियाफ्त नहीं कर लिया।
ایک استعارے یعنی کہ میٹافر کے طور پر ایک بلیک سوان کسی ایسی دریافت کی نمائندگی یعنی ریپرزنٹیشن کرتا ہے جسے غیر متوقع، حیران کن، ناممکن یعنی کہ انفورسین، سرپرائزنگ اور امپاسبل سمجھا جاتا۔ مذاکرات کے سیاق و سباق یعنی کانٹیکسٹ میں ایک بلیک سوان ایک غیر متوقع معلومات کی نمائندگی کرتا ہے۔ اپنے حق میں بلیک سوان کی شناخت اور استعمال کرنے کے قابل ہونا ایک اہم مہارت یعنی اسکل ہے جو آپ کو کامیاب ہونے میں مدد دے گی۔ آئیے دیکھیں کیسے۔ زیادہ تر مذاکرات میں آپ کے ہم منصب کے بارے میں کچھ ایسی معلومات ہوتی ہیں جو آپ یقینی طور پر جانتے ہیں، جیسا کہ ان کا نام یا ان کی پیشکش یعنی آفر، اور ایسی چیزیں بھی جو شاید ہو سکتی ہیں، جیسا کہ آپ کے ہم منصب کا مذاکرات کو مکمل طور پر چھوڑنے کا امکان۔ آخر میں ایسی چیزیں ہیں جن کے بارے میں آپ نہیں جانتے، ان ناقابل تصور معلومات یعنی کہ ان امیجنیبل انفارمیشن جو نتیجہ کو مکمل طور پر موڑ سکتی ہے۔ یہ آپ کی بلیک سوان ہے۔ ہر ایسی انفارمیشن کو پتہ کرنا ناممکن ہے، لہٰذا جو آپ زیادہ سے زیادہ کر سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ آپ لچکدار یعنی کہ فلیکسیبل رہیں اور کبھی بھی اپنے تجربے یا علم کو حتمی یعنی فائنل نہ سمجھیں۔ کچھ ایسی ٹیکنیکس بھی ہیں جن کا استعمال آپ بلیک سوان کو ویزیبل بنانے کے لیے کر سکتے ہیں۔ پہلے تو بہت سے سوالات پوچھیں اور ان نان وربل اشاروں پر توجہ دیں جو نمودار ہو سکتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کو آپ کی توقع سے بڑھ کر معلومات ملے، اور خود سے پوچھیں کہ دوسرا شخص اس وقت یہ بات کیوں کر رہا ہے۔ جب آپ ذاتی طور پر مذاکرات کر رہے ہوں تو بلیک سوان کو عیاں کرنا سب سے آسان ہے۔ ای میلز کے ذریعے اہم یا گہری معلومات حاصل کرنے کا کوئی طریقہ نہیں ہے۔ ورچوئل یا تحریری مواصلات لوگوں کو استدلال یعنی کہ ریزن کرنے کا وقت دے دیتی ہیں، اور شعوری طور پر یعنی کہ کانشیسلی وہ زیادہ انکشاف کرنے سے گریز کرتے ہیں۔ یہ آواز کا لہجہ اور باڈی لینگویج کو بھی چھپا دیتا ہے۔ آپ کو زیادہ حاضر دماغ رہنے کی بھی ضرورت ہے، خاص طور پر کیجول ماحول میں جہاں لوگوں کے کم چوکس ہونے کا زیادہ امکان ہے اور وہ اپنے گارڈز ڈاؤن کر دیتے ہیں، اور مفید معلومات کا پتہ لگانے کے لیے مررنگ اور لیبلنگ جیسے ٹولز کا استعمال کرنے کی کوشش کریں۔ تو فرض کریں کہ آپ نے بلیک سوان کا تعین کر لیا ہے، تو اب کیا؟ اگر آپ اسے استعمال کرنا نہیں جانتے تو اس معلومات کا کوئی فائدہ نہیں۔ اگر آپ کے پاس ایسا کچھ ہے جو کہ آپ کا ہم منصب چاہتا ہے تو آپ کے پاس پہلے سے ہی ایک ایڈوانٹیج ہے، ان کی خواہشات کو پورا کرنے کی صلاحیت۔ لہٰذا یہ جان کر کہ وہ واقعی کیا چاہتے ہیں، آپ اس کے بدلے میں جو چاہے مانگ سکتے ہیں۔ دوسری طرف ایک منفی لیوریج ہوتی ہے۔ یہ ایک کوگنیٹو بائس کو ٹارگٹ کرتی ہے جسے نقصان سے بچنا کہا جاتا ہے۔ منفی لیوریج دوسرے شخص کو یہ بتاتی ہے کہ اگر وہ آپ کی پیشکش قبول نہیں کرتے تو آپ یہ صلاحیت رکھتے ہیں کہ ان سے ان کی منچاہی چیز چھین لیں گے۔ تو پتہ کریں کہ آپ کے ہم منصب کے لیے سب سے اہم چیز کیا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ کمیونٹی میں اس کی ساخت یعنی کہ ریپوٹیشن ہو، اور اسے اپنے فائدے کے لیے آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ منفی لیوریج خطرناک ہو سکتی ہے اور اسے احتیاط سے استعمال کیا جانا چاہیے۔ کوئی بھی دھمکی دینے کے نتیجے میں آپ کے مذاکرات خراب ہو سکتے ہیں، جو ممکنہ طور پر اچھے تعلقات کو بھی خراب کر سکتا ہے۔ اس کی بجائے لیبلنگ کو منفی لیوریج کے ساتھ جوڑ کر استعمال کریں۔ مثال کے طور پر ایسا کہیں کہ ایسا لگتا ہے کہ آپ اپنی بنائی ہوئی ساکھ کی قدر کرتے ہیں۔ آخر میں نارمیٹیو لیوریج دوسرے شخص کے اصولوں اور اخلاقی اصولوں یعنی کہ مورل پرنسپلز کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کرنا ہے۔ اگر آپ کے پاس ایسے شواہد یعنی کہ ایویڈنسز ہیں جو کسی شخص کے قول و فعل میں تضاد یعنی کہ ڈسکرپنسی کو ظاہر کرتے ہوں تو آپ کے پاس ایک برتری ہے۔ ان کے خیالات کو سمجھنے کے لیے آپ کو صرف سوالات پوچھنے اور ان کے جوابات پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ یاد رکھیں، ادراک یعنی کہ پرسیپشن ایک کلیدی کردار ادا کرتا ہے۔ اپنے حواس یعنی کہ سینسز کو چوکنا رکھیں اور ایسی کوئی بھی چیز تلاش کریں جو آپ کو اپنے ہم منصب کے بارے میں غیر متوقع معلومات فراہم کر سکیں۔ اس طرح آپ کسی بھی نیگوسیشن میں آگے بڑھ سکیں گے۔ دوستو، اس کے ساتھ ہی اس کتاب کا اختتام ہوتا ہے۔ ہمیں کامنٹس میں ضرور بتائیں کہ اس کتاب میں آپ نے کیا نیا سیکھا، کون سے نئے اردو کے لفظ سیکھے، اور ہم اس میں کیا بہتر کر سکتے ہیں۔ اگلی کتاب کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے۔ شکریہ۔ اور دوستو، اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ بہت شکریہ۔